दिन रात मेहनत करके हमने मंसूबे बनाए और उनको लगाया, मुकम्मल किया। मैं बिजली के मंसूबों की बात कर रहा हूँ। तो डेढ़ साल में एक कारखाना बिजली का हमने मुकम्मल किया, जो माजी की हुकूमतें जो हैं वो 20-20 साल में मुकम्मल नहीं करती थी। उनके छोड़े हुए मंसूबे हमने जो है वो आके तो मुकम्मल किए। जैसे कि नीलम दरिया पे जो मंसूबा था वो हमने उसको मुकम्मल किया, जो लटका हुआ था। उसके बाद फिर हमने अपना जो है ना वो बाकी सूबे बिजली बनाने वाले, कोयले से बिजली बनाने वाले मंसूबे, हत्ता कि हमने सिंध में जो सुनते थे कि जी वहाँ कोयला है, पाकिस्तान के लिए बहुत फ़ायदेमंद है, ये बहुत तरक्की की बुनियाद बनेगा ये, लेकिन उसको आज तक कभी किसी ने तरक्की की बुनियाद बनाया नहीं था। 50 साल से मैं भी सुन रहा था कोयले की कानें हैं, लेकिन जब उसको इस्तेमाल ही नहीं करना तो फ़ायदा क्या। हमने पहली मर्तबा उन कानों को जो है ना वहाँ कोयले की कान को जाकर उस पर काम शुरू किया, कोयला निकालना शुरू किया और फिर वहाँ पे बिजली का कारखाना लगाया, जो आज भी देखे जाके वहाँ कोयले से चल रहा है। पाकिस्तानी कोयला है। ये कोयला कहीं और से नहीं मंगवाया जाता, इसके लिए डॉलर खर्च नहीं होते। ये पाकिस्तानी कोयला है, तो इसको जितना मर्जी इस्तेमाल करके तो इसमें आप हज़ारों मेगावाट बिजली जो है वो बना सकते हैं, शायद लाखों भी बना सकते हैं। तो कम से कम किसी को इस काम तो शुरू करना चाहिए था। आज आने वाली हुकूमत ने देखिए बात रिकॉर्ड की है, और आपको पता है कि मैं अल्हम्दुलिल्लाह झूठ नहीं बोलता। सियासत के लिए झूठ बोलना भी कोई बात है? क्या खटेंगे आप सियासत के लिए झूठ बोलेंगे? यहाँ तो आप शायद आपको हुकूमत मिल जाए, उधर जाके क्या मिलेगा आपको? अवाम को धोखा दें, गलत बातें करें, झूठ बोलें और गलत कमिटमेंट करें, गलत वादे करें, सबस बाग दिखाएं और फिर कौमी सतह पे ये काम करें। आप कौम को धोखा दें और फिर ये तवक्को करें कि अल्लाह माफ़ कर देगा। अल्लाह माफ़ नहीं करता। अल्लाह कैसे माफ़ कर देगा भाई? मैंने अगर राजा साहब के कोई 5,000 रुपये भी अगर देने होंगे, जब तक मैं इनको दूंगा नहीं, ये मेरा गुनाह अल्लाह माफ़ नहीं करेगा। मैंने किसी के साथ धोखा किया है, फ्रॉड किया है, जालसाजी की है, मैं हेरा फेरी की है और उसको मैंने उसके हक से महरूम किया है, तो मैं कहूँ जना मैं रोज़ अस्तगफुरुल्लाह करता हूँ, दिन में 500 दफ़ा पढ़ता हूँ, अस्तगफुरुल्लाह पढ़ता हूँ, अल्लाह ने मुझे माफ़ कर दिया। कैसे अल्लाह ने माफ़ कर दिया? अगर ज़िंदगी में आपने नमाज़ें नहीं पढ़ी, पिछली ज़िंदगी में आपने नमाज़ें नहीं पढ़ी, 40 साल आपकी उम्र हो गई है, 40 साल में आपने नमाज़ें नहीं पढ़ी, 41वें साल जाके आप अल्लाह से कहते हैं अल्लाह मुझे माफ़ कर दे, मैंने 40 साल नमाज़ें नहीं पढ़ी, आइंदा मैं पढ़ूंगा, और आप पढ़ना शुरू कर दें, वो अल्लाह माफ़ कर देगा। हुकूकुल इबाद नहीं होते, हुकूकुल अल्लाह के हक, अल्लाह के जो हक है वो माफ़ हो जाते हैं, लेकिन इंसानों के साथ जो आप सलूक करते हैं, तो वो गलत सलूक करते हैं, वो माफ़ नहीं होता, वो अल्लाह माफ़ नहीं करता। तो मैं ये कह रहा हूँ कि इसलिए झूठ नहीं बोलना चाहिए कि मैंने ये इलेक्शन जीतना है, हुकूमत में आना है, वज़ीर-ए-आज़म बनना है, सदर बनना है, तो मैं झूठ बोल के तो लोगों को धोखा दे के वोट मांगूं और वोट लूं और फिर मैं कुछ ना करूं, बल्कि उल्टा अपनी कौम को भी ख़राब करूं, कौम को भी मैं जो है ना वो उसके आदतों को बिगाड़ दूं, कौम की मैं जो अच्छे ज़हनों को मैं ख़राब कर दूं, उनको भी मैं आके धोखादही वाली बातें सुनाऊं आके और धोखादही सिखाऊं, और कौम के साथ भी मैं अपना ये जुल्म ज़्यादती करूं और लोगों की नशो नुमा जो है ना वो भी मैं उसमें भी कोई ख़राबी पैदा करूं, मुआशी हालात को ख़राब कर दूं
معاشرتی حالات کو خراب کر دوں, سماجی حالات کو خراب کر دوں, تو مجھ سے بڑا ظالم انسان تو پھر اس ملک میں اور کون ہوگا. جو بات کہیں سوچ سمجھ کے کہیں اور پھر اس کو کریں. ہمارا یہ اللہ کے فضل و کرم سے یہ موٹو رہا ہے, اصول رہا ہے. تو کہنا بلکہ کہیں کم, کریں زیادہ. لیکن آپ نے ہمارے دور کے بعد جو دور دیکھا ہے, کس طرح کا دور تھا وہ, پاکستان کے کلچر کو خراب کر دیا, تباہی پھیر دیے, اور حسد, بغض, منافقت, ان چیزوں کا تو وجود ہی نہیں ہونا چاہیے اس سطح پہ جا کے. کبھی جب میں وزیر اعظم تھا تو پاکستان کو ڈیفالٹ سے ہم نے اس وقت بھی بچایا. پاکستان گرے لسٹ میں تھا, ہم وائٹ میں لے کر آئے, اور آئی ایم ایف کے ساتھ ہم نے پروگرام جو ہے نا وہ ختم کیا, بائے بائے کہا اس کو. کوئی کسی ملک سے ہم نے پیسہ نہیں مانگا, ایک دھیلا نہیں مانگا اپنے دور میں. ہمارے دور میں ہندوستان کے 2 وزیر اعظم پاکستان آئے اور آ کے کہا جی ہم بیٹھے, ہم بیٹھ کے آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں. کتنی اچھی بات تھی. اور امریکہ کے صدر جو ہے نا وہ مجھ سے بات کر رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب آپ $5 ارب لے لیں, دھماکے نہ کریں. تو میں نے اچھا کیا نا, میں نے $5 ارب نہیں لیے, لیکن دھماکے کر دیے میں نے. وہ $5 ارب میں کہتا نا مجھے دے دو یار, پاکستان کے لیے نہیں, مجھے دے دو. وہ کہتا اچھا تم لے لو, دھماکے نہ کرو. چاہے میرا بعد میں جو کچھ بھی بنتا وہ بنتا, میرے ساتھ جو کچھ بھی ہوتا وہ بعد میں ہوتا, لیکن وہ $5 ارب مجھے بھی دے دیتا. لیکن ہمارا اپنا ایک ضمیر ہے, ہمارا ایک اپنا جو ہے وہ ایک کانشنس ہے, ایک ضمیر ہے, ایک اصول ہے, اور اللہ کے فضل و کرم سے خوف خدا ہے. عوام کی بہتری اور اس کی خوشحالی کا ایک خواب لے کے ہم پھر رہے ہیں, اور وطن سے محبت ہے, اور اس ملک کی مٹی سے محبت ہے. ہم کیسے جو ہے وہ یہ کام کر لیتے. تو لیکن سوچنے والوں نے یہ نہیں سوچا بھائی نواز شریف کے خلاف کچھ اور نہیں مل رہا, بھائی کچھ ملے ہیں تو نہیں ملا, چلو اس کو بیٹے سے تنخواہ لینے پہ فارغ کر دو. تنخواہ نہیں لی, اس کو فارغ کر دو. کسی ملک میں ایسا ہوتا ہے؟ اگر ہوتا ہے تو یار بتاؤ. یہ پہلی مثال پاکستان نے قائم کی ہے. پاکستان نے قائم کی کہ اپنے ملک کے وزیر اعظم کو اپنے بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پر فارغ کر دیا. نواز شریف تھا ڈالر $104 پہ تھا. نواز شریف تھا سبزیاں 10 روپے کلو ملتی تھی. نواز شریف تھا روٹی $4 کی تھی. بجلی کے بل لوگ ہنسی خوشی ادا کرتے تھے, اور بجلی آ بھی رہی تھی. پاکستان کے اندر گیس بھی آ رہی تھی. پاکستان کے اندر ہر چیز کی ماشاءاللہ فراوانی تھی, اور لوگ تنخواہوں میں گزارا بھی کرتے تھے اور بچاتے بھی تھے پیسے اپنے بچوں کی شادیوں کے لیے, بیٹیوں کے ہاتھ پیلے کرنے کے لیے. یہ وہ زمانہ تھا 2017 جب اس ملک کے اوپر تلواروں سے, کلہاڑیوں سے وار کیا. اچھی بلی اکانومی تباہ و برباد, اچھا بلا معاشرہ تباہ و برباد, اچھا بلا ملک تباہ و برباد. غریبوں کے گھروں میں چولہا تک بند ہو گیا, بجھ گیا. پوچھیں لوگوں سے جا کے کس طرح سے زندگی بسر کر رہے ہیں. آج زیادہ تر لوگ تو اس ملک میں غریب ہیں, اللہ تعالیٰ ان سب پہ رحم کرے. لیکن ایک آج 20-25 ہزار روپے کمانے والا شخص جس کے 2-3 بچے بھی ہوں اور گھر میں اور بھی بڑے ہوں, بزرگ
को गुजारा कर सकता है यार, बताओ मुझे। नहीं बताएं, कितने 25,000 रुपए से कितने दिन गुजारा कर सकते हैं? कितने दिन चलता है ये? एक हफ्ता? ठीक कह रहे हैं आप, ठीक कह रहे हैं। बाकी 3 हफ्ते क्या करता है वो आदमी? यार सोचें कि किसने इस मुल्क को इस हाल तक पहुंचाया है, किसने? ये सोचने वाली बातें हैं, बहुत सोचने वाली बातें हैं। किसने पहुंचाया है? बड़ा जुल्म किया है इन लोगों ने पाकिस्तान के साथ, बहुत भारी जुल्म किया है।